क्या कुछ तय हुआ होगा सर? फौजियों ने भी उनसे यही कहा होगा पीडीएम की राय जुदा हो जाएंगी या मौलाना फजल रहमान साहब का क्या मुस्तकबिल है? कि मसले हल कर लें, हमें मजबूर ना करें कि हम एक्शन लें। हम एक्शन लेंगे तो आइन के मुताबिक लेना पड़ेगा, और आइन के मुताबिक एक्शन लेने का मतलब यही हो, ये सारा जो ऊँट है किस करोड़ बैठेगा सर? इमरजेंसी लगानी पड़े या कोई नई गवर्नमेंट बनानी कोर्ट का पड़े। आपने जिक्र किया तो डीजीएमओ और डीजीआईएसआई और एक और मेरे ख्याल में सिक्योरिटी के हेड ने मुलाकात की है सुप्रीम कोर्ट के चीफ जस्टिस उमर अता बदियाल साहब से। तो क्या कुछ तय हुआ होगा सर? देखिए, ये तो खैर बड़ी सीक्रेट और बहुत ही कॉन्फिडेंशियल मीटिंग्स होती हैं, लेकिन जो नजर आ रहा है उस मीटिंग के बाद सुप्रीम कोर्ट अपने अपने मौकफ से और अपने जजमेंट से हटी नहीं है। आज की जो कल की जो हियरिंग हुई थी उसमें उन्होंने एक कोशिश की है कि जी इन पॉलिटिशियंस को एक रास्ता दे कि जी आप अपने आप ही ये मसला हल कर लें, हमें मजबूर ना करें। और यही मेरा ख्याल है, शायद उनकी बात भी हुई होगी फौजियों के साथ। फौजियों ने भी उनसे यही कहा होगा कि जी आप इनको करने दें, और आप तो बीच में अगर आप आएंगे तो मसला खराब हो जाएगा। सुप्रीम कोर्ट के पास तो देखिए सिर्फ ऑर्डर करने की पावर होती है ना, उनके पास एग्जीक्यूटिव पावर तो है नहीं। उनकी जो ऑर्डर्स को इम्प्लीमेंट पुलिस ने करना होता है या फौज ने करना होता है या किसी अथॉरिटी ने करना होता है। तो वो अभी इस बात से थोड़ा सा वो क्योंकि एक सीजन भी ऐसा है, ईद का टाइम है, छुट्टियों का टाइम है, तो उनको भी टाइम मिल गया है ये। तो उन्होंने ईद के बाद तक का ये टाइम दे दिया है कि जी आप ईद के बाद तक ये सारे मसले हल कर लें। कल उन्होंने मीटिंग बुलाई है पॉलिटिशियंस की भी, वहां भी यही कहेंगे कि जी आप ये मसले हल कर लें, हमें मजबूर ना करें कि हम एक्शन लें। हम एक्शन लेंगे तो फिर सारा कुछ एक्शन आइन के मुताबिक लेना पड़ेगा, और आइन के मुताबिक एक्शन लेने का मतलब है ये हुकूमत भी घर जाएगी, ये असेंबली भी घर जाएगी, ये सारा सिस्टम जो है बैठ जाएगा। और फिर एक ऐसी सिचुएशन क्रिएट होगी कि शायद इमरजेंसी लगानी पड़े या कोई नई गवर्नमेंट बनानी पड़े या कुछ और करना पड़े, तो वो सबके लिए बड़े एक अचानक मुसीबत खड़ी हो जाएगी। तो इसलिए गवर्नमेंट से भी कहा जा रहा है कि जी आप विड्रॉ करें, आप भी बैकफुट पे जाएं, इतने ज्यादा आप एग्रेसिव ना हो, और इस सिस्टम को आप मिल के हल कर लें, एक कोई दरमियान का रास्ता निकाल लें ताकि ये रास्ता इलेक्शन भी हो जाए और आगे रास्ता चले। आप ये कह रहे हैं कि एस्टेब्लिशमेंट का वो रोल जो बहुत अरसा तक इन अ वे अदालतें जो है या सुप्रीम कोर्ट एस्टेब्लिशमेंट की तोसीह समझी जा रही थी, वो रोल अभी तक मौजूद है या उमर अता दयाल साहब सोलो फ्लाइट चला रहे हैं? देखिए, रोल तो हमेशा रहता है, एक दूसरे के साथ मिलके ही सारे लोग काम करते हैं। एक सबसे बड़ा जो इश्यू होता है वो नेशनल सिक्योरिटी इंटरेस्ट होता है, नेशनल इंटरेस्ट होता है कि जी हम जो कुछ करेंगे और आप जो कुछ करेंगे वो दोनों मिल के करते हैं, ताकि नेशनल इंटरेस्ट को कोई डैमेज ना हो, कोई ऐसी बात ना हो जिससे कि कोई मुल्क को नुकसान हो। तो ये रोल तो है और एक रोल रहता है, लेकिन जो पॉलिटिकल इंटरफेरेंस होती है और जबरदस्ती की इंटरफेरेंस होती है, जैसा कि बाजवा साहब के जमाने में रहा है कि जी वो अब कहते हैं बैठ के कि जी मैंने ये कराया, मैंने वो कराया, फलाने को रखवाया, फलाने को हटवाया, ये सब जो उन्होंने किया, उससे मेरा ख्याल है अब थोड़ा बहुत ये विड्रॉ कर रहे हैं फौजी भी। मगर उसका मतलब ये नहीं है कि वो उन्होंने डिक्टेशन देना शुरू कर दिया है कि सुप्रीम कोर्ट को कि आप ये करें और ये ना करें। वो ऐसा नहीं होगा। ये सुप्रीम कोर्ट खुद करेगी और आइन के मुताबिक करेगी, क्योंकि आइन के बगैर तो फिर कोई चीज फ्री फॉर ऑल हो जाता है ना जी। वो फिर आपके पास कोई कानून ही नहीं है, कोई बेस ही नहीं है, किस बेस पे आप फैसले करेंगे? तो वो सिचुएशन में कोई भी अफोर्ड नहीं कर सकता जाना। जो कल कुल जमातों कॉन्फ्रेंस हुई है, सारी जमातों की, पीडीएम प्लस पीटीआई, ये पीपल्स पार्टी, इनकी जो कॉन्फ्रेंस हुई है, इसमें बिलावल भुट्टो साहब ने मफाहमत की बात की है, डायलॉग की बात की है, उसको बैक किया है एमक्यूएम ने, बाप पार्टी ने। लेकिन मौलाना फजल रहमान साहब ने कहा है कि ये पीटीआई से मुज़ाकरात इस वजह से नहीं हो सकते कि ये पॉलिटिकल नॉन एंटिटी है, गैर ज़रूरी अंसर है सियासत का, और उन्होंने इस पर इतफाक नहीं किया, इससे इसकी वजह से वो इजलास बर्खास्त हो गया। तो आप समझते हैं कि रिकन्सिलिएशन, या जरदारी साहब ने जिस तरह पार्लियामेंट में भी तकरीर की थी कि एक डायलाग की ज़रूरत है और मफाहमत की ज़रूरत है, इलेक्शन अगस्त में करवा लेते हैं, अक्टूबर में हो जाएंगे, तो आप समझें कि इनकी अब पीपल्स पार्टी और मौजूदा हुकूमत की राय जुदा हो जाएंगी
پی ڈی ایم کی رائے جدا ہو جائیں گی یا مولانا فضل الرحمان صاحب کا کیا مستقبل ہے، اور یہ سارا جو اونٹ ہے کس کروڑ بیٹھے گا سر؟ دیکھیے یہ پی ڈی ایم جو تھا یہ کوئی نیچرل الائنس تو ہے نہیں، آپ اس کو ایک پولیٹیکل الائنس جو یہ بن گیا ہے، لیکن یہ نیچرل تو نہیں ہے. یہ تو سارے کے سارے دشمن جو ہے وہ ایک بڑے دشمن کے خوف سے ایک جگہ اکٹھے ہو گئے کہ جی ہم اگر چھپ کے نہ بیٹھے اس کونے میں تو یہ ہمیں کھا جائے گا. یہ اس قسم کی سچویشن ہے. اور یہ جو پرائم منسٹر کہہ رہے تھے کہ جی بڑی خوشی کی بات ہے کہ 1 سال سے ہمیں اکٹھا ہے اور 1 سال سے دشمنوں کو یہ افسوس ہے کہ ابھی تک ہم ٹوٹے کیوں نہیں ہے. یہ اس قسم کی باتیں وہ کر رہے تھے. اور بھائی آپ لوگ ملے اکٹھے اس لیے ہوئے ہیں کہ جی آپ کا دشمن جو ہے آپ کے اوپر چھا گیا اور آپ لوگوں کو اکیلے لڑنے کی ہمت ہی نہیں ہے، نہ آپ لڑ سکتے ہیں. آپ سب چور اکٹھے ہو گئے. اب جب یہ کھل رہا ہے مسئلہ اور اب واپس جا رہے ہیں کہ جی اب الیکشن ہوں گے، اب ڈیموکریٹک پروسیس چلے گا، عدالتیں بھی بیچ میں آ گئی ہے، فوج کا رول بھی تھوڑا بہت کم ہوگا، تو یہ لوگ پھر آپس میں لڑنا یا ہٹنا شروع ہو جائیں گے، بکھرنا شروع ہو جائیں گے. جیسے آپ نے دیکھا ہے کہ پیپل پارٹی الگ جا رہی ہے، جے یو آئی کا جسے آپ کہہ رہے ہیں کہ جی وہ مانتے ہی نہیں ہے. جے یو آئی تو اس سارے پروسیس میں عمران خان کی پارٹی نے پچھلے 4-5 سال 6 سال میں ان کا تو ختم ہی کر دیا، حصے پولیٹیکل رول ہی ختم کر دیا ان کا. وہ زبردستی لے کے اب البتہ بیٹھے ہوئے ہیں، جو بلوچستان کی کچھ سیٹیں ہیں یا سینٹ میں کچھ ان کی باقی رہ گئی ہیں ابھی تک، اس کی وجہ سے وہ ابھی ریلیونٹ ہے. لیکن باقی کے پی کے میں تو وہ وائپ آؤٹ ہو جائیں گے. تو ان کو تو نظر آ رہا ہے کہ جی یہ تو ہمیں یہ پی ٹی آئی کا جو یہ اجزا ہے یہ ہم کو تو کھا گیا. تو اس لیے وہ کہتے ہیں ہم ان سے بات کیوں کریں، ہمارا تو انہوں نے بستر ہی گول کر دیا سارا. تو مگر ان کا کوئی ویٹ نہیں ہے، پی ڈی ایم میں بھی ویٹ نہیں ہے، اور یہ سب جب بکھریں گے تو جے یو آئی کا ویٹ بالکل بھی نہیں ہے. بلوچستان میں بھی ان کی پارٹی ٹوٹ چکی ہے اور ایک بڑا حصہ جو ہے وہ پی ٹی آئی کے ساتھ آ چکا ہے. تو یہ سب پارٹیاں یہ سب پارٹیاں جب تتر بتر ہوں گی تو رہ جائیں گے بیچ میں پیپلز پارٹی اور نون لیگ بڑی پارٹی رہ جائیں گی. ایم کیو ایم بھی ادھر ادھر رہتی ہے، کبھی ادھر ہے کبھی ادھر ہے کبھی. اور باپ پارٹی یہ سب چھوٹی چھوٹی پارٹیاں جو ہے یہ اپنے انٹرسٹ دیکھتی ہیں اور آپ کو پتا ہے کہ جی ہر گورنمنٹ کے ساتھ یہ مل کے چلتی ہے اور جو بھی ان سے کہا جاتا ہے یہ کرتی ہیں. تو اس لیے چابی کا کھلونا ہے، یہ چابی کے کھلونے جدھر آپ ان کا اسٹیئرنگ موڑ دیں وہ اس طرف چل پڑتی ہیں. یہ بالکل وہ ان پارٹیوں کا کوئی اپنا رول تو ہے نہیں، اپنا کوئی نہ ان کی. اور ایم کیو وغیرہ تو اب جیتنے کا بھی نہ سیاست اپنی، نہ ضمیر اپنا، نہ یہ سب مفادات کا دھندا ہے. لیکن سر آخری سوال یہ ہے، مفادات بھی اپنے نہیں یہ پورے کر سکے نا. یہ لوگ تو بالکل اب کھلونے بن کے اور ڈمیز ہیں، یہ ان کو یوز کیے جاتا ہے. اور یہ ایک آدھ الیکشن ہو گیا یہ تو یہ ڈمیز فارغ ہو جائیں گے سارے، کیونکہ سب کو پتہ لگ گیا ہے کہ جی ان کا نہ کوئی سپورٹ ہے، نہ کوئی ان کا رول ہے، نہ یہ کسی کی بات اپنی بات منوا سکتے ہیں، نہ یہ کوئی کام کر سکتے ہیں. تو یہ آپس میں لڑ کے ان کو اکٹھا کر دیا زبردستی. اکٹھا اس طرح زبردستی کوئی پولیٹیکل پارٹیز نہیں ہوتی. یہ سارے جو آپ نے دیکھا تھا وہ گورنر صاحب جو آئے انہوں نے آ کے ایک دم بٹھا کے سب کو ایک کر دیا. اس طرح کوئی پولیٹیکل پارٹیز بنتی ہے یا اس طرح میں کوئی پالیٹکس ہوتی ہے؟ یہ سب آرٹیفیشل ہے. آرٹیفیشل یہ جب معاملہ کھلے گا اور الیکشن کی طرف سب جانے شروع ہوں گے تو یہ سب پھر اپنا کونے میں بھاگیں گے کہ جی ہم اپنا جان کیسے بچائیں، اپنی سیٹ کیسے بچائیں، اپنے آپ کو کیسے کس کے ساتھ الائن کریں. اور بہت سے لوگ میرا خیال ہے پی ٹی آئی کے ساتھ بھی آئیں گے اور بہت سے لوگ دوسری پارٹیوں میں بھی جائیں گے. پیپلز پارٹی کیونکہ سندھ میں ہے اس وقت تو وہ اپنے آپ کو ذرا کمفرٹیبل محسوس کرے گی، لیکن وہاں بھی میرا خیال ہے کچھ نہ کچھ توڑ پھوڑ اور اپوزیشن وہ سب کریٹ ہوگی جب خان صاحب نکلیں گے. خان صاحب نے تو سندھ کا دورہ ہی نہیں کیا ہے ابھی، تو وہ اپنے ہی چکروں میں پھنسے ہوئے ہیں. لیکن یہ جب معاملہ تھوڑا سا کلیئر ہوگا، یہ کراؤڈ جب ہٹیں گے تو پھر اصل پالیٹکس سامنے آئے گی.